कितने हिटलर। विजयदान दे था। हिंदी से तर्जुमा अब्दुल अजीम सूमरो। वो पांचों इंसान ही थे, कोई उम्र में छोटा कोई बड़ा, सब 30 और 40 के बीच में थे। सबसे बड़े के बालों में कहीं कहीं सफेदी झांकने लगी थी, बाकी सबके बाल शक्तम काले थे। चेहरे इंसानों जैसे ही थे, आंखों की जगह आंखें, नाक की जगह नाक, दांतों की जगह दांत, हाथों पैरों की जगह हाथ पैर, तांबई रंग, सबकी सफ़ेद पगड़ियाँ, कोई नई कोई पुरानी, लट्ठे के सफ़ेद चोले और सफ़ेद ही धोतियाँ, कानों में सोने की सांखलियाँ और मुर्कियाँ, तीनों के गले में काले डोरे से बंधी हुई सोने की मूर्तें। सभी इंसान की बोली बोलते थे और इंसान ही की चाल चलते थे। वो सब खेती हर थे, खेतों में मेहनत करते थे और फसलें लेते थे। गेहूं, जीरा, राई, सौंफ, मेथी वगैरह से सूखी धरती की कोख सब्ज करते थे। देश की आज़ादी के बाद बड़े किसानों के पौ बारह हो गए हैं। आंखें मूंद कर धूल में बीज डालते हैं और दोनों हाथों से कमाई बीनते हैं। इन पांचों के हुलिये से ऐसा लगता था जैसे उन्होंने किसी औरत की कोख के बजाय धरती की कोख से जन्म लिया हो। करील, आग, खेजड़ी और बबूल की तरह धीरे धीरे बढ़े और फले हों, जैसे कुदरत की बन पाती ही उनकी बरादरी हो। वो पांचों चचेरे भाई थे। सांझ में ट्रैक्टर खरीदने के लिए गांव से जोधपुर जा रहे थे। चोले के नीचे बंडियों की जेबों में नोट भरे हुए थे। सबके चेहरों पर उनकी गर्मी साफ दिख रही थी। दौलत की जड़ें वैसे तो कलेजी की गहराई में होती हैं, पर उसके नजर ना आने वाले फलों की आग चेहरों पर झलकती है। बस से उतरते ही वो जेबों पर हाथ फेरते हुए सीधे ट्रैक्टर की तयशुदा दुकान की तरफ तेज कदमों से चल पड़े। पांव सड़क पर पड़ते ही वापस उठ जाते। उनके बस में होता तो वो काली कलूटी सड़क पर पांव रखते ही नहीं। पहली सीढ़ी पर चढ़ते ही शीशे के पार दुकान के मालिक का सर दिख पड़ा। चमकते चांद पर नजर पड़ते ही सब एक साथ चहके। किस्मत की बात है, खुद ओम जी यहाँ मौजूद हैं। दरवाजा खुलते ही बर्फ सी ठंडी हवा का झोंका आया। सब ने एक साथ गहरी आहें भरी। एक बोला, स्वर्ग के मजे तो ये ले रहे हैं, हम तो जानवरों की जिंदगी गुजारते हैं। ओम जी मुस्कुराए और फिर रस भीने सुर में बोले, तुम्हारी खेती बाड़ी से मेरी दुकान की अदल बदल करना चाहो तो मेरा इनकार नहीं है। देखो पछताओगे। देखी जाएगी, बड़ा भाई बोला। शुरू में ही क्या पछतावे की बात लेकर बैठ गए। ये तो अपने अपने कर्म और अपने अपने काम हैं और उन्हीं को शोभा देते हैं। गद्दीदार कुर्सियों पर बैठने पर उन्हें लगा जैसे वो बैठे ही ना हों। यकीन करने के लिए गद्दियों को 3-4 बार हाथों से दबा कर देखा, तब कहीं इत्मीनान हुआ। फिर कुर्सियों के हत्थों पर कोहनियां टेक कर आराम से बैठ गए। सलाम दुआ के बाद एक भाई बोला, आखिर जैसे तैसे हमारा भी नंबर आया। बढ़िया मुहूर्त देखकर घर से चले हैं। दिन ढले वापस गांव पहुंचना है। हम समझेंगे कि ट्रैक्टर आपने इनायत ही किया। यहाँ तो हर कोई इसी तरह ताकीद करता हुआ आता है। 2 बरस बारी का इंतजार किया तो अब 2 दिन भी सब्र नहीं कर सकते। छोटा भाई बोला, 2 दिन बहुत होते हैं, अब तो 2 घंटे भी सब्र नहीं होता। औरतें तो हमारे घर से निकलते ही ट्रैक्टर बधाने के लिए दरवाजे पर खड़ी हो गई होंगी। 100-200 चाहे ज्यादा लग जाएं, पर ट्रैक्टर तो आपको आज ही देना पड़ेगा। उनकी उतावली देखकर ओम जी मुस्कुराए, कहने लगे, मैं तुम गांव वालों की आदत जानता हूँ। ट्रैक्टर कल ही तैयार कर दिया था, जब मर्जी हो ले जाओ। पांचों की खुशी और आनंद का और छोर न रहा, जैसे सारी दुनिया का राज हाथ लग गया हो। मंजला भाई ओम जी की चमकती चांद की तरफ देखकर बोला,
बड़ भागी को हाथ भर का ललाट है। फिर कैसी ढाल, जीते रहो। सब भाई ओम जी को पहचानते थे। अपनी बारी की पूछताछ के लिए वो 2-2, 3-3 मर्तबा यहाँ आ चुके थे। धंधे की ज़रूरत मुताबिक अच्छी खासी पहचान थी। सरल स्वभाव, मीठी बोली, हंसमुख चेहरा, अंगों की बनावट से ऐसा लगता था गोया ट्रैक्टर के पुर्जों की तरह वो भी किसी कारखाने में बनाए गए हों। मशीनों की तरह उनका शरीर तराशा गया हो। चांद की जगह चांद, जिसके 3 तरफ खिचड़ी बालों की झालर, गले की जगह गला, जरूरत के मुताबिक मुस्कान। सामने बैठे 5 भाइयों के चेहरे देखते हुए बोले, अब तो तसल्ली हुई, बस के धक्के खाते आए हो, कुछ आराम करो, ठंडा पियो। उसके साथ ही उन्होंने घंटी बजाई। एक आदमी अंदर आया, लस्सी लाने का आदेश दिया। उसके बाहर निकलने पर ओमची ने कहा, तुम्हारे घर के दूध दही का मुकाबला तो नहीं कर सकते, पर और मनोहार भी क्या करें। पानी जैसा दूध, मचलता दही, यहाँ तो फकत ठंडी हवा, ठंडा पानी, नरम गद्दियाँ और बिजली की चकाचौंध है। मिलावट के ठाट बाट और नकल की धूम है। पैसों के बदले भी न जाने क्या मिलता है, ना मिर्च ना मसाले। खाने पीने की मनोहार करते भी शर्म आती है। एक भाई हंसकर बोला, अगर सच्चे मन से मनोहार करना चाहें तो बहुत सी बढ़िया चीजें हैं। स्वर्ग के देवताओं को ढा हो जैसे, वरना लस्सी से तो कलेजा ठंडा करना है ही। इशारा एकदम साफ था। ओमजी हंसते हुए बोले, यहाँ दुकान पर यह सब नहीं चलता, शाम तक ठहरो तो घर पर खातिर कर सकता हूँ। आपके कहते ही हमारी खातिर तो हो गई, इतनी मेहर ही काफी है। ट्रैक्टर कहाँ है, जरा देख तो लें। लस्सी आने दो, पीकर चलते हैं। लस्सी भागी थोड़ी जाती है, ट्रैक्टर देखने के बाद कलेजा ठंडा होगा, ज्यादा मीठी लगेगी। ओम जी साथ चले। वर्कशॉप में ट्रैक्टर तैयार खड़ा था, लाल सुर्ख मैसी फर्गूसन ट्रैक्टर, जैसे बेरबहूटियों का ढेर लगा हो। उस पर नजर पड़ते ही 5 का आंतस रंग गया। ट्रैक्टर पर हाथ फेर अच्छी तरह देख दाख कर सब वापस दफ्तर में आए। लस्सी के ग्लास मेज पर ढके हुए रखे थे। कुर्सी पर बैठकर ओमजी ने कहा, जमाना कितना बदल गया है। पहले गांव में एक ही ट्रैक्टर हुआ करता था, पर अब तो तुम जैसे सभी किसान ठाकुर हो गए। आजादी की सारी मौज तुम ही लूट रहे हो। जहां पहले लोग छाछ को भी तरसते थे, वहां बढ़िया बढ़िया चीजें पानी की तरह बरती जाती हैं। हल और फावड़ा तक खरीदना मुश्किल था, अब वहां हजारों रुपयों का ट्रैक्टर खरीदते वक्त सोचते ही नहीं। यारो, आजादी का मजा जितना हो ले लेना, मन में मत रखना। चौथा भाई बीच ही में बोल पड़ा, क्या खाक मजे हैं, अनाज खाकर बड़ी मुश्किल से पेट भरते हैं, हजारों पुश्तों तक मुश्किल और तंगी से ही है। आज तुम्हें कानी का काजल भी नहीं सहाता। भला हो गांधी बाबा का, जो हमें भी आदमी की जिंदगी मिली, वरना गांव में बिजली की मोटर, ट्रैक्टर और रेडियो का क्या काम। पर हमें तो अब कागज के नोट दिखाकर पेट भरना होगा। चंद ही दिनों में हमें अनाज मिलना दूभर हो जाएगा। आप हमें ट्रैक्टर दे जाओ, हम आपको अनाज दे जाएंगे, चाहो तो सही करा लो। बड़ा भाई बोला, कोई किसी को कुछ नहीं देता, भैंस अपने पेट के लिए चारा खाती है। तमाम माथा पिच्चियां अपनी अपनी गिरा के लिए हैं। कोई अपने मतलब से ट्रैक्टर बेचता है और कोई अपने मतलब के लिए ट्रैक्टर खरीदता है। अपने कानों से अपने ही बोल सुनकर बड़े भाई को लगा कि बात कुछ उल्टी पड़ गई। वापस संवारने की कोशिश करते हुए कहने लगा, फिर भी आपने बात तो ठीक कही। बापू की मेहरबानी से आज़ादी के बाद हमें भी थोड़ा सुख मिला। घर घर अनाज के ढेर, दूध दही की बहुतात। बीच ही में खिलवाड़ खिलाते ओमजी बोले, घर घर की बात झूठी। हाँ, तुम जैसे इन्हें गिने बड़े किसानों की जरूर मनचाही हुई है। छोटा भाई कुछ पढ़ा लिखा था, बोला, मनचाही तो क्या हुई, पर दुख का फंदा कुछ ढीला हुआ। उससे जरा आराम का सांस आया। सुख तो चांद की तरह अभी दूर है। मंजला भाई बेकार की बकवास खत्म करते हुए कहने लगा, चांद के लिए तरसने से क्या फायदा, मतलब की बात करो। जेब से नोट निकाल कर ओम जी को दो
اور اپنی چیز دیکھ بھال کر قبضہ کرو، وقت تو باتوں میں ہی بیتتا ہے۔ جیسے اچانک کوئی بھولی بات یاد آ گئی ہو، فوراً جیبوں میں ہاتھ گھسے، میز پر نوٹوں کا ڈھیر لگ گیا۔ 50 گھوڑوں کی طاقت کے ولایتی ٹریکٹر کے ساتھ ٹرالی، تویاں، ہل اور ہیرا، 60,000 کا سودا تھا۔ ادھر اوم جی نے نوٹ گن کر دراز کے حوالے کیے اور ادھر پانچوں بھائی ایک ساتھ اٹھے اور اپنی اپنی چیزیں قبضہ کرنے کے لیے ورکشاپ کی طرف چل پڑے۔ بڑے بھائی کے کہنے پر چھوٹا بھائی مالائیں، گلال، گڑ اور رم لینے کے لیے بازار کی طرف روانہ ہوا۔ پھر چاروں بھائی جٹے، ہم مالوں کے ساتھ مل کر فٹافٹ ٹرالی بھر لی۔ وہ اپنے کام سے فارغ ہوئے تب تک چھوٹا بھائی بھی آ گیا، خوشی خوشی گڑ بانٹا، ٹریکٹر کا سنگھار کیا۔ اس کے سامنے بیچوں بیچ سواستک چتیرا۔ تینوں چھوٹے بھائی اچھے ڈرائیور تھے، جلدی کرتے ہوئے بھی کافی دن ڈھل گیا تھا۔ سورج پچھم میں چھپنے کی تیاری کرنے لگا تھا۔ اجمیر جے پور سڑک کے ناکے سے آگے سڑک خالی تھی، خوب چوڑی۔ پھر پھراتی مالاؤں سے سجا ٹریکٹر گھرر گھرر چل رہا تھا۔ اس پر بیٹھے پانچوں بھائیوں کو ایسا لگا جیسے سڑک کی جگہ آکاش ان کے ٹریکٹر تلے بچھ گیا ہو، اور سامنے افق تک پھیلی زمین ناریل سے بھی چھوٹی لگی، ایک دم چھوٹی۔ ڈوبتا سورج ان کے ٹریکٹر کو دیکھنے کے لیے جیسے ایک ٹھور رک گیا ہو، سرسر کرتی ہوائیں جیسے ان کی بلائیں لے رہی ہوں۔ ساری دنیا کا آنند ان کے دل میں ہلوریں لینے لگا۔ سونے کی مورتیوں کا پارس پا کر ڈھلتے سورج کی کرنیں نہال ہو گئیں۔ جب درختوں اور جھاڑیوں میں دبکے پرندے ٹریکٹر کی گھڑگھڑاہٹ سن کر ادھر ادھر اڑتے، تب انہیں ایسا لگتا گویا ان کے اندر کا آنند ان پکھیروؤں کے بہانے ادھر ادھر اڑ رہا ہو۔ کہ اچانک سوں سوں کی تیکھی آواز ان کے کانوں میں پڑی۔ چونک کر دیکھا، پھیلے ڈنوں کو ساکت کیے ایک باز نیچے اترا اور دیکھتے ہی دیکھتے جھاڑی کی اوٹ میں دبکے ایک خرگوش کے بچے کو اپنے پنجوں میں دبوچ کر واپس اڑ گیا۔ پانچوں بھائیوں نے مسکرا کر ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ بڑا بھائی بولا، لیک ہرگز نہیں ٹلتے، اسی جھاڑی کے پاس اس باز کے پنجوں سے اس کی موت لکھی ہوئی تھی۔ باز کے اوجھل ہونے تک وہ اسے دیکھتے رہے۔ ٹریکٹر کی گڑگڑاہٹ جاری رہی۔ اس وقت ٹریکٹر ایک پل کے بیچ گزر رہا تھا۔ چوتھا بھائی بولا، جلدی کرتے کرتے بھی کافی دیر ہو گئی، پھر بھی شبھ مہورت کا یوگ اچھا رہا۔ گاؤں سے چلتے وقت شگون بھی بڑھیا ہوئے تھے۔ سامنے کچھ چڑھائی تھی، اسے پار کرنے پر انہیں دو ایک کھیت دور ایک سائیکل سوار جاتا ہوا نظر آیا۔ ادھر اس سائیکل سوار کو کچھ گڑگڑاہٹ سنائی دی تو اس نے پیچھے دیکھا، ٹریکٹر آ رہا ہے۔ اس نے واپس مڑ کر تیز پیڈل مارے۔ ٹریکٹر والوں سے بھی اس کی یہ تیزی چھپی نہ رہی، دوری بڑھتے ہی وہ اسے تاڑ گئے۔ ٹریکٹر چلاتا بھائی بولا، پاگل کہیں کا، پیڈل تیز مارنے سے کیا ہوگا؟ ٹریکٹر سے آگے کہاں جائے گا؟ اس نے رفتار کچھ تیز کر دی۔ ٹریکٹر کی گڑگڑاہٹ بھی بڑھ گئی۔ سائیکل سوار بھی اسے جان گیا۔ اس نے اور جلدی جلدی پیڈل مارے، کچھ دوری اور بڑھ گئی۔ دونوں کے بیچ بڑھتی ہوئی دوری ٹریکٹر چلانے والے سے برداشت نہیں ہوئی۔ اس نے رفتار تھوڑی اور بڑھا دی، بولا، ماں کا قسم، آخر تو تھکے گا، تھوڑی دیر خوش ہوتا ہے تو ہونے دو۔ منجلا بھائی بولا، یہ ننگے سر والے چھوکرے ہوتے ہی الٹی کھوپڑی کے ہیں۔ گھر گھراتا ٹریکٹر سڑک کو سمیٹتا دوڑ رہا تھا۔ رنگ برنگی مالائیں اور تیزی سے پھرپھرانے لگی۔ بڑا بھائی بولا، آپ ہی تھک جائے گا، بیکار کیوں ریس کھینچتا ہے؟ ٹریکٹر کے سامنے بیچاری سائیکل کی کیا اوقات؟ چین چین کی ایک تیکھی آواز ان کے کانوں میں پڑی۔ بل میں گھستے ہوئے ایک چوہے کو چیل نے جھپٹ لیا۔ وہ چنچناہٹ اس مرتے ہوئے چوہے کی تھی۔ تھوڑی ہی دیر بعد وہ چنچناہٹ اس دنیا سے غائب ہو گئی۔ سورج آدھا ڈوب گیا تھا، اب وہ بھی رات بھر کے لیے اوجھل ہو جائے گا۔ ڈوبتے سورج کے چاروں طرف سرخی پھیل گئی، گویا وہ ٹریکٹر ہی کی سرخی کا عکس ہو۔ چاروں نے ڈوبتے سورج سے نظر ہٹا کر سامنے دیکھا۔ ارے، دوری تو بڑھتی جا رہی ہے۔ سبھی کے من میں ایک ساتھ بات کھٹکی، 200 روپلی کی سائیکل اور 60,000 کا ٹریکٹر، یہ بھی کوئی جوڑ ہوا؟ چوہا ہاتھی سے بھڑنے چلا ہے۔ دوسرا بھائی بولا،
फेफड़े फटने से मर गया तो घर वालों से भी दूरी पड़ जाएगी। चौथा भाई बोला, घर वालों से राम जाने कब दूरी पड़ेगी, पर हमारे ट्रैक्टर से तो दूरी बढ़ती ही जा रही है। छोटे भाई ने थोड़ी रफ्तार और बढ़ा दी। ट्रैक्टर नया है, पूरी रेस खींचना ठीक नहीं। साइकिल वाले ने पीछे मुड़कर देखा। सचमुच वो काफी आगे निकल गया था। जोश में और तेजी से पैर फिरकी की तरह घूमने लगे। पहाड़ से उतरती नदी की तरह साइकिल सड़क पर फिसल रही थी, जैसे कोई बगुला साइकिल में बदल गया हो। ट्रैक्टर पर पीछे सभी भाइयों ने गौर से देखा। वाकई दूरी काफी बढ़ गई थी और रफ्ता रफ्ता बढ़ती ही जा रही थी। मालाओं से सजा विलायती ट्रैक्टर, 60,000 की कीमत का, और ये 2 कौड़ी की साइकिल, और वो कॉलेज का छोकरा नंगे सर निकर पहने। हवा का तेज थपेड़ा लगा तो एक माला का धागा टूट गया। वो चौ तरफ फरफराने लगी, कभी दोहरी हो जाती कभी सीधी। एक माला और टूट गई। ट्रैक्टर चलाते भाई को फरफराती मालाएं ऐसी लगी गोया उसके कलेजे पर कंटीली बेंदें पड़ रही हों। उसने दांत पीस कर पूरी रेस खींच दी। तोप से छूटे गोले की तरह ट्रैक्टर दौड़ने लगा। हवा में चारों तरफ गड़गड़ाहट गूंजने लगी। ट्रैक्टर तले बिछा आकाश ऊपर और ऊपर उठ गया। फासला कुछ कम हुआ और कम हुआ। हाँ, अब तो काफी कम हो गया। नारियल की तरह छोटी दिखती दुनिया अब फकत 2 नुक्तों में सिमट गई थी। ट्रैक्टर और साइकिल के अलावा उन्हें दुनिया की किसी और चीज का ख्याल नहीं था। 60,000 का ट्रैक्टर और ये 2 कौड़ी का चरखा। इत्तेफाक की बात, एक साथ 2 फौजी गाड़ियां सामने आ गईं तो ट्रैक्टर की रफ्तार कम करनी पड़ी। साइकिल सवार मौका देखकर काफी आगे निकल गया। मंजला भाई बोला, ये शहरी छोकरे कितने नालायक होते हैं, गाड़ियों का फायदा उठाकर फौरन आगे निकल गया। बड़ा बोला, बेचारा थोड़ी देर गुमान करता है तो करने दो, आखिर कहाँ तक जाएगा, कभी तो दम फूलेगा। पगला बेकार अपनी जवानी गंवा रहा है, नसें ढीली हो गईं तो औरत के काम का भी नहीं रहेगा। जवानी क्या साइकिल पर उतारने के लिए होती है। सड़क खाली मिलते ही छोटे भाई ने फिर पूरी रेस खींच दी, गोया बारूद को आग दिखा दी हो। हवा को पकड़ने की कोशिश में ट्रैक्टर आंधी बन गया। रफ्ता रफ्ता फासला घटता गया। ट्रैक्टर की गड़गड़ाहट नजदीक सुनकर उसने पीछे मुड़कर देखा। गुस्से से झट वापस मुड़ा। फिरकी की तरह उसके पहिए घूमने लगे। वो रफ्तार में बदल गए थे। वहां रफ्तार थी, सिर्फ रफ्तार। अब उसे कुछ पसीना आने लगा था। वो राजस्थान का सबसे तेज साइकिल चलाने वाला था। हाँ, वो भी एक इंसान था। बाहों की जगह बाहें, पैरों की जगह पैर, सांसों की जगह सांसें, सपनों की जगह सपने। पिछले 2 महीनों से वो रोजाना 60-70 मील साइकिल चलाने का रियाज कर रहा था। अगले महीने ऑल इंडिया साइकिल रेस में जीता तो शायद पेरिस जाने की बारी आ सकती है। इस होड़ में उसके दमखम का पता चल जाएगा। उसने दांत भींचकर अपनी ताकत से भी ज्यादा पैडल मारे। साइकिल चलाने की कलब और तर्ज देखकर उसके साथ पढ़ती एक लड़की ने खुद उसके सामने ब्याह की तजवीज रखी, पर उससे बज़ाहिर हाँ या ना का कोई जवाब देते नहीं बना था। कुछ दिन मिलते रहने, बातचीत करने और एक दूसरे के अंदर को अच्छी तरह पहचानने के बाद आप ही सारी बातें साफ हो गईं। ऑल इंडिया साइकिल रेस से फारिग होने पर ब्याह का वादा कर लिया। ये तंगी में पला था। वो भरे पूरे घर में बड़ी हुई थी, पर दोनों एक दूसरे पर जान देते थे। एक दांत रोटी टूटती थी। ब्याह की अनमोल रात उनकी सेज पर चांद उतरेगा। अचानक प्रीतमा का चेहरा उसकी आंखों के आगे झलका, जैसे वो हवा बनकर आज उसकी ये होड़ देख रही हो। उसकी ताकत 10 गुना बढ़ गई। पाँव के पंख लग गए। भला प्रीतमा की अदेश नजर से ज्यादा बेजान ट्रैक्टर की क्या हस्ती। फासला बढ़ने लगा, सो बढ़ता ही गया, बढ़ता ही गया। देखते ही देखते फासला पहले से डेढ़ा हो गया। ट्रैक्टर की रेस पूरी खिंची हुई थी। उससे ज्यादा का उनका कोई बस ना था।
ان کا من اینٹھنے لگا۔ چوطرف سرسراتی ہوا کھڑکھڑاہٹ کے چکر میں پھنس گئی۔ ساری دنیا کا راج دیکھتے ہی دیکھتے چھن گیا۔ توپ کے گولے کی طرح ٹریکٹر دوڑ رہا تھا۔ ننگے سر والے سائیکل سوار کے پاؤں میں جیسے بگولے نے پناہ لے لی ہو۔ پریتما کا چہرہ اس کی آنکھوں کے آگے جگمگا رہا تھا۔ فاصلہ بڑھتا گیا۔ نہ اس کے پھیپھڑے پھٹے، نہ اس کا سانس ٹوٹا۔ آدھی مالائیں ٹوٹ کر نیچے گر گئیں، پر وہ کر ہی کیا سکتے تھے؟ پر ادھیکی کے زور اور جوگ کا کسی کو کوئی علم نہیں تھا۔ بگولے کی رفتار بنے پاؤں اچانک خالی گھومنے لگے۔ سائیکل کی چین اتر گئی تھی، پھر بھی وہ گھبرایا نہیں۔ ٹریکٹر کی رفتار کا اندازہ اس کے پاؤں نے آپ ہی کر لیا تھا۔ پریتما کے چہرے کے چوطرف دیپ جل رہے تھے۔ اس طاقت سے بڑھ کر دنیا کی کوئی طاقت نہیں ہے۔ وہ فوراً سائیکل روک لپک کر نیچے اترا۔ سائیکل سٹینڈ پر کھڑی کر کے اطمینان سے چین چڑھانے لگا۔ دھیرے دھیرے دوری کم ہوتی گئی۔ ٹریکٹر کی گڑگڑاہٹ اور پانچوں بھائیوں کی خوشی ہوا میں نہیں سما رہی تھی۔ بھلا جوگ کے زور کا مقابلہ کون کر سکتا ہے؟ 60,000 روپوں کی لاج جیسے تیسے بچ گئی۔ اس طرح کے جھوٹے اطمینان سے کوئی اپنے من کو بہلائے تو بھلا اس کو کون روک سکتا ہے؟ ٹریکٹر کی گڑگڑاہٹ ایک دم نزدیک آ گئی۔ چین چڑھانے کی ہڑبڑاہٹ میں الٹی زیادہ دیر ہو رہی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے ٹریکٹر بالکل قریب آ گیا، پر اسے اپنی طاقت پر اور پریتما کے ادھیڑ چہرے پر پورا بھروسہ تھا۔ گھر گھراتا ٹریکٹر پاس آ کر آگے نکل گیا۔ پانچوں ہی بھائی انسان کی بولی میں ایک ساتھ کچھ چلائے۔ اسی وقت کبوں کا ایک جھنڈ کائیں کائیں کرتا سر سے گزر گیا۔ ٹریکٹر کی گڑگڑاہٹ اور کبوں کی کائیں کائیں کے بیچ انسان کی بولی ٹھیک سے سنائی نہیں پڑی۔ وہ چین چڑھا کر سائیکل پر سوار ہوا۔ تب تک ٹریکٹر 2-1 کھیت آگے نکل گیا تھا۔ چاروں بھائیوں نے پیچھے مڑ کر دیکھا کہ سالہ چین چڑھانے کا بہانہ کر رہا تھا۔ شاید ہوڑ کرنے کا حوصلہ اب نہیں رہا، پر وہ سائیکل پر چڑھتے ہی پھر بگولا بن گیا۔ فاصلہ رفتہ رفتہ کم ہونے لگا، سو ہوتا ہی رہا۔ ہلکے ہلکے اندھیرے میں فطرت دفن ہونے لگی تھی۔ چاروں بھائی آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھنے لگے۔ یہ تو پھر آگے نکل جائے گا۔ ریس پوری کھچی ہوئی تھی۔ ٹریکٹر کی رفتار سے زیادہ ان کا کوئی زور نہیں تھا۔ وہ دانت پیسنے لگے۔ ٹریکٹر کی سرخی میں سانولی جھائیں کھلنے لگی تھیں۔ چھوٹے بھائی نے پوچھا، وہ حرامی کہاں آ رہا ہے؟ چاروں بھائی دانت پیستے ہوئے بولے، لگتا ہے وہ پھر آگے نکل جائے گا۔ اب تو اس کا باپ بھی نہیں نکل سکتا۔ یہ بات کہتے ہی چھوٹے بھائی کے کانوں میں باز کی سوں سوں اور چوہے کی چینچیں باری باری گونجنے لگی، سو رکی ہی نہیں۔ لگتا تھا سموچا برہمانڈ اس گونج سے چر جائے گا۔ ٹریکٹر کی گڑگڑاہٹ بھی اس گونج میں دب گئی، اور ادھر سائیکل سوار شہری چھوکرے کی آنکھوں کے سامنے ایک دوسرا ہی برہمانڈ جگمگا رہا تھا۔ ٹھور ٹھور پریتما کے چہرے جھلملانے لگے۔ انہیں گنے تاروں میں، درختوں اور جھاڑیوں میں، ٹیلوں میں، سامنے جا رہے ٹریکٹر میں، ٹرالی میں۔ آج اس کی پرکھ ہو جانی ہے۔ اگر ٹریکٹر سے آگے نکل گیا تو جلدی بیاہ کر لے گا۔ وہ مان جائے تو کل، نہیں تو پرسوں ترسوں، جب بھی وہ چاہے۔ اب آگے نکلنے میں دیر ہی کیا ہے؟ تمام دنیا اس کی مٹھی میں سما جائے گی۔ آنکھوں کے آگے سنہرے سپنوں کا تانا بانا بنا جانے لگا، اور ادھر باز کی سنسناہٹ اور چوہے کی چنچناہٹ میں ہوا کے ریشے ریشے کا دم گھٹنے لگا تھا۔ چاروں بھائی دانت کٹکٹاتے بولے، ننگے سر والے دوغلے نے تو آج اپنی پگڑیوں کو دھول ہی چٹا دی۔ پھر انہوں نے چھوٹے بھائی کو ایک نئی جگت بتائی، پاس آتے ہی ٹریکٹر اس کی طرف گھما دینا۔ وہ حرامی بھی کیا سوچے گا کہ… باز کی سنسناہٹ اور چوہے کی چنچناہٹ کو انسان کی زبان مل گئی، اور ادھر اس کی پریتما کے چہروں کا اجالا بھی کافی بڑھ گیا تھا۔ ایک ایک چہرہ صاف دکھنے لگا۔ اب تو ٹرالی کے برابر پہنچ گیا۔ باز کی سنسناہٹ اور چوہے کی چنچناہٹ نے ڈرائیور کے سر میں دبک کر خاموشی اختیار کر لی۔ بگولے کی رفتار سے دوڑتی ہوئی سائیکل اچانک ٹریکٹر سے ٹکرائی۔
آنکھوں کے سامنے بجلی کونदी، پھر دیپ دیپ کرتا ایک ایک چہرہ بجھنے لگا۔ ٹریکٹر کے پچھلے ٹائر نے ننگے سر کا کچومر نکال دیا۔ تمام چہرے ایک ساتھ بجھ گئے۔ ہوا میں انسان کی بولی خود بدائی، ماں کا قسم، ٹریکٹر سے آگے نکلنے کی جرات کر رہا تھا۔ چھوٹا بھائی پڑھا لکھا تھا، فوراً ایک تدبیر سوچ لی۔ کچھ آگے جا کر ٹریکٹر روکا، تھیلے سے بوتل نکالتے ہوئے بولا، بیچارے کو تھوڑی رم تو پلائیں۔ پھر انسانوں کے قدموں سے آگے بڑھا، سائیکل والے کے پاس جا کر بوتل کا ڈھکن کھولا، اس کے منہ میں آدھی بوتل انڈیلی، پھر اس کے سر کے پاس بوتل پھوڑ کر دوڑتا ہوا ٹریکٹر پر چڑھ گیا۔ گھر گھراتا ٹریکٹر آگے بڑھ گیا۔ دروازے پر کھڑی عورتیں باڑ دیکھ رہی ہوں گی، گھر پہنچنے پر وہ کتنی خوش ہوں گی۔ ہوا میں انسان کی ہنسی گونجی، اور ادھر سڑک پر ایک چتر کسی اونچے پارکھی کی باٹ دیکھ رہا تھا۔ لال خون کے بیچ سفید مغز، بوتل کے ٹکڑے، ایک آدمی کی لاش، سفید نکر، فیروزی بنیان، ٹھور ٹھور خون کے دھبے، سپنوں کا کچومر، موہ پریت کے ریلے۔ چتر کوئی برا نہیں تھا، پر دونوں بڑی جنگوں کے چتر، ہیروشیما ناگاساکی کے چتر، بنگلہ دیش کے چتر، اس ناکچ چتر سے بہت بہت بڑے تھے، بہت بہت موہک، دلکش۔ یہ چتر ان کا مقابلہ تو نہیں کر سکتا تھا، پر گنوار ہاتھوں سے بنا یہ چتر بھی کوئی خاص برا نہیں تھا۔ ہاں، وہ پانچوں انسان کی بولی بولتے تھے اور انسان ہی کی چال چلتے تھے۔